ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले आपका टेक लेना चाहूँगी। ज़ाहिर है जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं उनकी अनथक मेहनत और फील्ड मार्शल की जो बारीक बीनी और जिस नज़र से जिस सालिसी के साथ उन्होंने आगे बढ़कर किरदार अदा किया है, पूरी दुनिया इस वक्त अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की मोतरफ है। ज़ाहिर है ये कोलैब अगर नहीं होता तो शायद ये मसला इतना आसान ना होता हल करना। सबसे पहले तो ये बताएगा, ये बहुत ही अहम पेशरफ्त है, इस पर क्या राय रखते हैं और आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान इसका फ़ायदा किस तरह से उठा सकता है? बहुत शुक्रिया। देखिए मेरे ख्याल में कि माइलस्टोन है, अनप्रेसिडेंटेड इवेंट है पाकिस्तान की हिस्ट्री में। हिस्ट्री इज मेकिंग या हिस्ट्री हैज बीन मेड कि जिसमें पाकिस्तान की जो अनथक मेहनत हुई की फॉर द लास्ट, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने कहा, 3 months and 16 days। और स्पेशली देखें कि जब दुनिया तबाही के दाने पे खड़ी थी तो उस वक्त पाकिस्तान वाज द ओनली कंट्री जिसने कहा कि पीस एफर्ट्स को लेके आगे बढ़ा। मुश्किलात थी, चैलेंजेस थे, इसके बावजूद पाकिस्तान हिम्मत नहीं हारा। सो वी वर इंस्ट्रूमेंटल। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वाज इंस्ट्रूमेंटल जब 7-8 अप्रैल की रात को एक इंटेंस डिप्लोमेसी की गई और सीज फायर करवाया गया। सो इट वाज अगेन पाकिस्तान जब वो प्रोजेक्ट फ्रीडम में उसको रोक दिया अमेरिका ने पाकिस्तान के कहने पे। फिर इसके दरमियान में हमने देखा अप्स एंड डाउन्स आते रहे, लेकिन पाकिस्तान ने पेशेंस के साथ हौसला नहीं हारा और फ्रीक्वेंट विजिट्स नकवी साहब जाते रहे हैं। फील्ड मार्शल के अपने जो विजिट्स हुए हैं और इसके बाद फिर बातचीत हम आगे बढ़ाते। इवन कल जो रात थी 14-15 की रात को, जब इसराइल ने एफर्ट की लॉस की टू डीरेल द पीस प्रोसेस, आप देखे लेबनान बैरूत में हमले किए गए हैं और उसके बाद सो दैट वाज द टाइम। और उस रात को बताया यही जा रहा है कि पाकिस्तान में जो लीडरशिप थी नहीं सोई और दे वर इन कांस्टेंट कम्युनिकेशन विद द अमेरिकन एंड ईरानियन ऑफिशियल्स। और वो समझते थे कि अगर इधर से सिचुएशन हाथ से निकल जाती है तो यही इसराइल की ख्वाहिश थी, लेकिन उसमें भी पाकिस्तान प्रिवेल कर गया। और लास्ट प्रॉब्ली इट वाज 3:40 के करीब जब प्राइम मिनिस्टर ने पोस्ट किया। सो दैट वाज द टाइम प्राइम मिनिस्टर ने सबको ऑन बोर्ड लेने के बाद एक पोस्ट किया। सो दैट वाज द क्रेडिबिलिटी, रेलेवेंस थी पाकिस्तान की, एक्सेप्टेबिलिटी थी टू द वारिंग फैक्शंस जो थी और जिन्होंने एक्सेप्ट किया। सो पाकिस्तान देखें कि जो इसमें पाकिस्तान की हम कहते हैं जो कामयाबी पाकिस्तान की नहीं है, दुनिया की कामयाबी है। और बेसिकली एक एक तबाहकुन हालात वाकयात से दुनिया को पाकिस्तान ने बचाया। सो देयरफॉर पाकिस्तान का जियो स्ट्रेटेजिक प्रोफाइल वैसे बढ़ चुका था और अभी एक जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर भी बन गया है, इंटरनेशनल प्लेयर, इट्स नॉट ए रीजनल प्लेयर। वी आर अ सिक्योरिटी स्टेबलाइजर है साउथ एशिया में और वेस्ट एशिया में, वी आर नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। और फ्यूचर में आप देखेंगे पाकिस्तान का बड़ा क्लियर किरदार होगा, स्पेशली जो पेच अप करवाने में बिटवीन जीसीसी कंट्रीज। मेनली जब हम बात करते हैं यूएई में कुवैत का और जो बहरीन के और ईरान के साथ जो ताल्लुकात हैं, और वो उसमें वो चाहेंगे कि पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो, उसमें भी पाकिस्तान करेगा। और दुनिया पाकिस्तान की तरफ अभी देख रही है कि पाकिस्तान अपना किरदार अदा करे। सो पाकिस्तान की रेलेवेंस बढ़ गई है। इवन वो ममालिक जो राइट। वो थिंक टैंक्स थे जो पाकिस्तान को क्रिटिसाइज करते थे, आज वो कहते हैं पाकिस्तान हैज प्लेड ए कंस्ट्रक्टिव एंड पॉजिटिव रोल। तो एक्नॉलेजमेंट और वेलमिंग सपोर्ट है पाकिस्तान की। सो पाकिस्तान की पिछले देखें 1 साल के अंदर एक मार्के हक और बुनियाद मरसूज में हमने इंडिया को सबक सिखाया। और फिर इसके बाद ये जो हमने पैचअप करवाया है जो अभी 19 तारीख राइट। को साइन होगा, सो पाकिस्तान की तारीख के लिखा जाएगा। एग्जैक्टली अहमद हसन साहब, अब हम यही देख रहे हैं कि मार्का हक के बाद जिस तरह से पाकिस्तान को कामयाबियां मिलना शुरू हुई हैं, यकीनी तौर पे उसी की एक कड़ी है। उस जंग के जीतने के बाद जिस तरह से पाकिस्तान पर एतमाद बहाल हुआ है पूरी दुनिया का, ये शायद उसी का पेश ख़ैमा है जो आज हम इस दिन को भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट एक सवाल ये भी जहन में आता है कि जब लास्ट टाइम हमारे टॉक्स हो रहे थे तो वो इस्लामाबाद सबकी तवज्जो का मरकज़ था, लेकिन आप क्या समझते हैं इस बार जेनेवा का इंतखाब करना कोई ख़ास वजह इसके पीछे हो सकती है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, जो इस वक्त तब्दीली आ रही है मिडल ईस्ट के अंदर, जब ईरान ये बात करता है कि मुझे सस्टेनेबल पीस चाहिए, तो कोई छोटी बात नहीं होती। जिस तरीके से ईरान जी। ये बात कर रहे हैं सस्टेनेबल पीस की तरफ जाना, इसका मतलब ये है कि जो मिडल ईस्ट का सिक्योरिटी apparatus है, इसके अंदर स्ट्रक्चरल चेंजेस की ईरान बात कर रहे हैं। अमेरिकन भी अगर ये बात जान के टेबल पे आके नेगोशिएट कर रहे हैं, तो इसका मतलब है वो भी इस बात को सेकंड करते हैं। सो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर मल्टीपल लेवल्स पे तब्दीलियां आ रही हैं, वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर, इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर, इंटरनेशनल जियो पॉलिटिक्स के अंदर।
اس سارے کانٹیکسٹ میں ابھی جو ہو رہا ہے، صرف یہ امیجن کرے، اس کا ایک ایسپیکٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت جب یہ پیس ڈیل اور یہ نیگوسیشن کا فریم ورک ڈیزائن ہو رہا ہے، تو کئی دہائیوں کی جو کوئرسو ڈیٹرنس کے اوپر سارا میکنزم چل رہا تھا، وہ انسٹیٹیوشنلائزڈ ڈپلومیسی کے اوپر اور کانفلکٹ مینجمنٹ کے اوپر جا رہا ہے، جہاں پہ ڈپلومیسی از گوئنگ ٹو پلے اے ویری وائٹل رول آگے جو ڈسپیوٹس ہیں ان کو سیٹل کرنے کے لیے. سو مڈل ایسٹ کے اندر جب اتنی بڑی چینجز آ رہی ہوں اور اس کا بیگج تقریباً 100 سال کا ہو، تو یہ چیزیں جو ہیں کہ پیس کا فریم ورک سائن کہاں پہ ہو رہا ہے، کہاں پہ نہیں ہو رہا، وہ چیز آئی تھنک اتنی زیادہ میٹر نہیں کرتی. میٹر یہ کرتا ہے کہ اس کو میڈیٹ جو ہے وہ پاکستان نے کروایا، اس کو ہوسٹ بھی پاکستان کر رہا ہے. دس از واٹ دیٹ از امپورٹنٹ. اور پوری دنیا اس وقت آپ دیکھیں کہ دو کے اوپر پوری دنیا اس وقت بہت خوش ہے. پوری دنیا سے مبارکبادیں جو ہے پاکستان کی طرف آ رہی ہے، پاکستان کی لیڈرشپ پر. جیسے آپ نے کہا مارکہ حق کے بعد، یس مارکہ حق پلیڈ اے ویری ویری وائٹل رول اس ساری سچویشن میں پاکستان کو لے کے آنے کے لیے جس میں آج ہم کھڑے ہیں. اس کی وجہ ہے، وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس دنیا کی جو 5000 6000 سال پرانی تاریخ ہے، اس میں ہمیشہ سے جو لیڈرشپ ہوتی ہے، اس کے بارے میں آپ پرانے لیڈرز کے بارے میں پڑھیں تو آپ کو ریفرنس کسی نہ کسی جنگ کا ملے گا کہ جنگ کے اندر لیڈرشپ پریشر سچویشن میں کیسے پرفارم. سو پاکستان کی لیڈرشپ نے جس طریقے سے اپنی قوم کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا تھا مارکہ حق بنیان المرصوص میں، وہ انٹروڈکشن تھا پاکستان کی لیڈرشپ کا پوری دنیا کے سامنے. اور یعنی ہم وہاں یہ کہہ سے جو سکتے ہیں کہ جیتی ہوئی جو قومیں اور جیتے ہوئے جو ممالک ہوتے ہیں، جنگ جو جیت جاتے ہیں، ان کی اسی طرح سے پوری دنیا پھر رسپیکٹ کرتی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. آپ کے اندر کیپیسٹی اور اپنے قوم کے، ملک کے، عوام کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آپ کس حد تک جا سکتے ہیں، یہ چیز ڈیسائیڈ کرتی ہے آپ کی کریڈیبلٹی. اور وہی کریڈیبلٹی جو ہماری لیڈرشپ نے ارن کی تھی مارکہ حق کے دوران، اسی کو پھر ہم نے ٹرانسلیٹ کیا یہاں پہ بھی. اور آپ نے دیکھا کہ میں نہیں کہہ رہا، پاکستانی نہیں صرف کہہ رہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان نے پوری دنیا کو ایک تیسری جنگ عظیم سے، ایک کیٹاسٹروفی سے بچایا. دس از بگ. اور یہ اشر ان کرے گی مڈل ایسٹ کے اندر ایک نئے سیکیورٹی فریم ورک، نئے انرجی سیکیورٹی فریم ورک کے اندر اور نئے اکنامک فریم ورک کے اندر. تو یہ بڑی تبدیلیاں ہیں جو مڈل ایسٹ میں آ رہی ہیں. اس کے سینٹر پہ اللہ کے فضل سے آپ کو اور ہمارا پاکستان کھڑا. آلرائٹ، منصور جعفر صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. اب ظاہر ہے پوری دنیا جس طرح سے پاکستان کی معترف ہے، ہر جگہ پہ پاکستان کا نام روشن ہے، یقینی طور پہ آپ بھی اس پر بہت لکھتے آئے ہیں، بہت زیادہ اس پر بات کرتے آئے ہیں، اور آپ بہت زیادہ اس کے اوپر نظر بھی رکھتے ہیں. آپ کا بڑا تجربہ بھی ہے، وسیع تجربہ ہے. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا آپ آگے آنے والے دنوں میں دیکھ رہے ہیں جو پاکستان ہے اس کا مزید کیا کردار ہو سکتا ہے؟ اب جنیوا میں جب یہ سارا سگنیچر ہو جائے گا، یہ سارا معاہدہ، اس کے بعد پاکستان کے پاس کون کون سے ایسے فورمز موجود ہیں جہاں پر جا کر پاکستان اپنے لیے آواز اٹھا سکتا ہے؟ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی، اس کے علاوہ اور دیگر مسائل ہیں جس پر پہلے پاکستان کے اوپر کوئی کان نہیں دھرتا تھا. آج وہی سارے ممالک جو پاکستان کو سننا پسند نہیں کرتے تھے، آج وہ پاکستان کی ایک آواز کے لیے بلکہ ان کی جانب بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کے لیے بڑا اعزاز بھی ہے اور ایٹ دا سیم ٹائم یہ اس وقت ایک چیلنج بھی ہے، کیونکہ ابتدائی طور پہ جو پاکستان نے ہوم ورک کیا اس کے نتیجے میں یقیناً دو ملکوں، خاص طور پہ امریکہ اور ایران کی جو ایک لحاظ سے اس موضوع پر مذاکرات پر پہلی بات تو رضامندی ہے. پاکستان نے دونوں ملکوں کو اس کی اہمیت کے لیے قائل کیا، اور پھر اس دوران دو بہت سارے سخت مقام آئے، خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو آئے روز کی ٹویٹس اور اس میں دھمکیاں، اور پھر خاص طور پہ سیز فائر کو ختم کرنے. اور ایک مرحلے میں تو اس حد تک ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو تھے وائلنٹ دکھائی دیے، انہوں نے ایران کی پوری تہذیب مٹانے کی بات شروع کر دی. اور یہ وہ کڑا وقت تھا کہ جب پاکستان نے انہیں اس بات پر قائل کیا کہ اس وقت جو ہے اپنے معاملات، اپنے جذبات کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مذاکرات کے دوران اس نوعیت کی چیزیں جو ہیں وہ آتی ہیں. اور پاکستان کی اس کال پر جو ہے امریکہ نے لبیک کہا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے ان عزائم کو مؤخر کیا. اور یہی وجہ ہے کہ پھر ایک وہ سیز فائر جس کو وقتی طور پہ کچھ مدت کے لیے کیا گیا تھا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اسے انڈیفینٹ پیریڈ تک بڑھانے کے لیے تیار ہو گئے، آمادہ ہو گئے. اور آج میں سمجھتا ہوں پاکستان کی انہی کوششوں کا نتیجہ ہے اس وقت جنیوا میں ہونے والا یہ جو ایک اجلاس ہے، اس کی نہ صرف میزبانی پاکستان کر رہا ہے بلکہ اس اعلامیہ کا نام بھی جو ہے مبینہ طور پہ اسلام آباد ڈکلیریشن ہی شاید رکھا جائے. یہ پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں اچھا وہ کیپٹل کے جو دنیا میں اسی نوعیت کے، آپ کو یاد ہوگا کہ افغانستان کے معاملے پر بات چیت کے حوالے سے جو معاہدہ طے پایا تھا وہ جنیوا میں ہی ہوا تھا.
लेकिन उसका नाम जिनेवा माहिदा रखा गया था अफगानिस्तान के हवाले से। तो ये एक बड़ा एजाज़ है पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान की इस डिप्लोमेटिक एफर्ट को उन कैपिटल्स में रिकग्नाइज किया जाने लगा है कि जिनका डंका बजता था इससे पहले, और उनके बगैर कोई भी ऐसी डिप्लोमेटिक या सफारती कोशिश जो है वो कामयाब नहीं होती थी जब तक कि उसकी मेज़बानी का शर्फ वो हासिल न कर सकें। तो अब पाकिस्तान जो है अब Right. उन तमाम जी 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 कंटिन्यू करें। अब पाकिस्तान यकीनन उन तमाम जो इस वक्त यूरोपीय कैपिटल, चाहे वो ओस्लो की बात की जाए, चाहे वो जिनेवा की बात की जाए, ऑस्ट्रिया की बात की जाए, डेवोस की बात की जाए, अब उसको पीछे छोड़ते हुए अब पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत है उसके बारे में ये टर्म कॉइन की गई थी जब इब्तिदा हुई थी मुज़ाकरात की कि डेवोस इन मार्गला, कि अब मार्गला के दामन में जो है वो डेवोस का मैदान जो है वो सजा है, और वहाँ पे एक लिहाज से एक ऐसे बहुत ही ट्रिकी किस्म का इशू कि जिसके बारे में दुनिया तवक्को नहीं रखती थी कि उसको तकरीबन 3 माह की मुद्दत के अंदर जो है, और उस दौरान मुसलसल जंग के जो बादल थे वो रहे, और ख़ास तौर पे जब आपने हुर्मुज़ की बंदिश हुई तो उसके बाद इस पूरे कज़िये का एक ऐसा पहलू सामने आया कि जो इससे पहले ईरान पर होने वाली, चाहे वो इराक की जंग थी उस दौरान भी नहीं, और माजी में होने वाले जो इस नौयत के उनके साथ झड़पें थी, चाहे 2025 की थी या उससे पहले जो मामला चलते रहे इसराइल के साथ, तो पहली बार आबराए हुर्मुज़ एक ऐसे सोर्स के तौर पे सामने आया कि जिसने न सिर्फ खित्ते को बल्कि पूरी दुनिया की मईशत को स्ट्रेंगुलेट करके रख दिया, और उसके बाद ये आलमी ताकतें बशमूल अमेरिका और इसराइल इस बात को सोचने पर मजबूर हुई कि किसी तरीके से इस कज़िये से निकला जाए, अगरचे ये उस अमरीकी इसराइली जंग के एलानिया मकासद में शामिल नहीं था, ये एक बाई प्रोडक्ट के तौर पे आबराए हुर्मुज़ का मसला सामने आया। लेकिन आपने देखा कि अब वही एक ओवर राइडिंग पूरा इस फिनोमेना के अंदर आपको दिखाई देता है, और उसको तोड़ फिर अमेरिका ने एक ब्लॉकेट की सूरत में निकाला। अब ये दो ऐसे इश्यूज हैं कि जो एक लिहाज से पूरी रफ्तार मुतय्यन करेंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।